बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पर्दे के मुतालिक चंद अमली सवालात। सवाल: आपकी किताब पर्दा के मुताले के बाद मैंने और मेरी अहलिया ने चंद हफ्तों से आइली ज़िंदगी को कवानीन इलाहिया के मुताबिक बनाने की सही शुरू कर रखी है, मगर हमारे इस जदीद रवैये की वजह से पूरा ख़ानदान बिलखुसूस हमारे वालिदैन सख्त बरहम हैं और पर्दे को शरई हुदूद व ज़वाबित के साथ अख्तियार करने पर मुराफ़क़ता हैं। ख्याल होता है कि कहीं हम ही बाज़ मसाइल में गलती पर न हों। बस तसल्ली के लिए हस्ब ज़ैल उमूर की वज़ाहत चाहते हैं। नंबर 1, सूरह अहज़ाब की यह आयत के औरतों पर कुछ गुनाह नहीं कि वो अपने बापों के सामने पर्दा न करें और न अपने बेटों के सामने। इससे ये बात साफ जाहिर हो गई कि आयत में जिस आज़ा का जिक्र है उनके सिवा औरतों का किसी दूसरे के सामने किसी भी शक्ल और हालत में आना इलाही एक अशद मजबूरी सरहन गुनाह है। इस मामले में गैर मुहर्रम रिश्तेदार और गैर मुहर्रम अजानब बिल्कुल बराबर हैं। क्या मेरा ये ख्याल सही है? नंबर 2, क्या गैर मुहर्रम आज़ा मसलन चचाजाद भाई या खालू जब खाला जिंदा हूँ के सामने होना जायज़ है? अगर जायज़ है तो किन मौके के लिए और किन तरीकों के साथ जायज़ है? नंबर 3, अगर किसी गैर मुहर्रम रिश्तेदार के साथ एक ही मकान में मजबूरन रहना हो या कोई गैर मुहर्रम अजीज बतौर मेहमान आ रहे तो ऐसी हालत में पर्दा किस तरह किया जा सकेगा? उसी तरह किसी करीबी अजीज के यहाँ जाने पर अगर जनाने से बुलावा आए तो क्या सूरत अख्तियार की जाए? नंबर 4, अगर घरों में जवान मुलाजिम काम काज के लिए जाएं तो सनरसीदा औरतों के लिए तो जो रुखसत है वो मुझे मालूम है, मगर जवान औरतें क्या सिर्फ ये कहकर उनके सामने पे पर्दा हो सकते हैं कि हमारी नियत पाक है? नंबर 5, अगर खुदा और रसूल के अहकाम के तहत पर्दा अख्तियार करने में किसी की वालदा हायल हो तो उसके हुक्म को रद्द किया जा सकता है या नहीं, जबकि आपके पाँव के नीचे जन्नत है? नंबर 6, क्या औरतों को मर्दों और औरतों के मुश्तरका जलसों में नकाब ओढ़कर तकरीर करनी चाहिए? हदीस की रूह से तो औरतों की आवाज़ का गैर मुहर्रम मर्दों तक पहुंचना पसंदीदा नहीं मालूम होता। नंबर 7, क्या औरतें लेडी डॉक्टर या नर्स या मौलमा बन सकती हैं? जैसा कि हमारी कौम के लिए बड़े बड़े लीडरों ने कौम को अपील करते हुए कहा है कि हमारी औरतें इन कामों में हिस्सा लेकर गुज़िश्ता नुकसानात और पसमानदगी की तलाफी करें। इस्लामी नुक्ता नज़र से औरतें क्या इन मशागिल को अख्तियार कर सकती हैं और आया उन्हें पर्दे में रहकर ही उन्हें अंजाम देना होगा या ज़रूरतन पर्दे से बाहर भी आ सकती हैं? नंबर 8, क्या औरतें हर चेहरा खोलकर या नकाब के साथ जिहाद में शरीक हो सकती हैं? जवाब: नंबर 1, आपने कुरान मजीद के असल अल्फाज पर गौर नहीं किया है। वो आयत जिसका हवाला आप दे रहे हैं वो सूरह अहज़ाब में नहीं है बल्कि सूरह नूर में है और उसमें अल्फाज ये हैं कि बजज़ उन लोगों के और किसी के सामने अपनी जीनत का इजहार न करें। दूसरे लफ्ज़ों में बनाओ सिंगार और आराइश के साथ गैर मुहर्रम लोगों के सामने न आए। दूसरी तरफ घर से बाहर निकलने की सूरत में यह हिदायत दी गई है कि अपनी चादरों को अपने ऊपर घूंघट के तौर पर लटका लिया करें। इन दोनों आयतों पर गौर करने से मालूम होता है कि मर्दों की 3 किस्में हैं और हर किस्म के अलग अहकाम हैं। एक वो मुहर्रम रिश्तेदार वगैरह जिनका जिक्र सूरह नूर वाली आयत में आया है। दूसरे बिल्कुल अजनबी लोग जिनका जिक्र सूरह अहज़ाब वाली आयत में बयान हुआ है। तीसरे उन दोनों के दरमियान ऐसे लोग जो मुहर्रम भी नहीं है और अजनबी भी नहीं है। पहली किस्म के मर्दों के सामने औरत अपने बनाव श्रृंगार के साथ ला सकती है, दूसरी किस्म के मर्दों को चेहरे तक नहीं दिखा सकती। रहे तीसरी किस्म के लोग तो उनसे पर्दे की नौबत मज़कूरा बाला दोनों हुतों के दरमियान रहेगी, यानी न तो उनसे बिल्कुल अजनबियों का सा पर्दा होगा और न उनके सामने जीनत का इज़हार ही किया जाएगा। नंबर 2, सामने होने के 2 मतलब होते हैं। एक मतलब ये है कि इस तरह की आज़ादी और बनाव श्रृंगार के साथ सामने होना जैसे बाप भाई वगैरह के सामने हुआ जाता है और बेतकल्लुफ़ बैठकर बातचीत करना, हंसना बोलना, हत्ता के तराई तक में साथ रहना। ये चीज़ किसी किस्म के गैर मुहर्रम मर्दों के साथ भी जायज़ नहीं है, ख्वाह वो अजनबी हो या रिश्तेदार। दूसरा मतलब उसी का यह है कि औरत अपनी जीनत को चादर वगैरह से छुपाकर नए सर को ढांप कर और सिर्फ चेहरा और हाथ खोले हुए किसी के सामने आए और वो भी अपने आप को दिखाने घर से नहीं बल्कि उन नागुज़ीर ज़रूरतों को पूरा करने घर से जो मुश्तरका ख़ानदानी मुआशरत में पेश आती हैं, मगर आज़ादी के साथ बैठकर खुला मिला न जाए।
خلوت میں بھی ان کے ساتھ نہ رہے اور صرف اس طرح سامنے ہو کہ مثلاً اس کے سامنے سے گزر جائے یا کوئی ضروری بات ہو تو پوچھ لے یا بتا دے۔ اسے غیر محرم اعضاء کے سامنے ہونے کی شرعاً اجازت ہے یا کم از کم ممانعت نہیں ہے۔ بہرحال چچا زاد بھائیوں اور خالہ زاد بھائیوں کے ساتھ جو ہنسی مذاق اور انتہائی بے تکلفی آج مسلمانوں کے گھروں میں رائج ہے، اور جس طرح مسلمان لڑکیاں اس قسم کے عزیزوں کے سامنے بنی ٹھنی رہتی ہیں، شریعت اسلامیہ میں ان بے اعتدالیوں کے لیے کوئی وجہ جواز نہیں ہے۔ نمبر 3، ایسے حالات میں اگر شریعت کی پابندی کا ارادہ دونوں طرف موجود ہو تو صحیح رائے عمل یہ ہے کہ جب کوئی غیر محرم عزیز گھر میں آئے تو شرعی قاعدے کے مطابق استئذان طلب اجازت کرے۔ پھر جب یہ ایسی آواز آئے تو عورت کو چاہیے کہ کوئی چیز اوڑھ کر اپنی زینت کو چھپا لے اور ذرا اپنا رخ بدل لے یا پیٹھ موڑ لے۔ اگر بالکل ناگزیر ہو تو چہرہ اور ہاتھ غیر محرم عزیز کے سامنے ظاہر ہونے میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اسی طرح بضرورت سادگی کے ساتھ بات کر لینے میں بھی کوئی حرج نہیں، البتہ کھلا ملا اور بے تکلفی اور ہنسی مذاق بالکل ناجائز ہے۔ نمبر 4، ملازموں کے معاملے میں میری تحقیق یہ ہے کہ جن ملازموں کے متعلق صاحبہ خانہ کی رائے یہ ہو کہ وہ غیر اولی الاربہ کی تعریف میں آتے ہیں، یعنی اپنے آقا کے گھر کی عورتوں کے متعلق کوئی برا خیال ان کے دل میں آنے کی توقع نہیں، ان کو گھر میں آنے جانے اور کام کرنے کی اجازت دی جا سکتی ہے۔ لیکن جن ملازموں کے متعلق صاحب خانہ کی یہ رائے نہ ہو، ان کا گھروں میں آنا جانا جائز نہیں ہے۔ بہرحال اس معاملے میں گھر کے قوام کا اجتہاد معتبر ہے، بشرطے کہ وہ شریعت کی پابندی کا ارادہ رکھتا ہو، نہ کہ حدود شریعت کو بے پرواہی کے ساتھ ٹالنے والا ہو۔ نمبر 5، ماں کے پاؤں کے نیچے جنت بے شک ہے، لیکن حکم صرف اسی ماں کا مانا جا سکتا ہے جو جنتیوں کے ایسے کام کرے، یعنی خدا اور رسول کے احکام کے آگے جھکنے والی ہو اور اپنے نفس یا خاندانی رواجوں پر شریعت کو قربان کر دینے والی نہ ہو۔ رہی وہ ماں جو اس کے برعکس صفات رکھتی ہو تو اس کی خدمت تو کی جاتی رہے گی، مگر غیر شرعی امور میں اس کی اطاعت نہیں کی جا سکتی۔ شریعت کی پابندی سے آزاد ہو کر اور اپنے نفس یا برادری کی شریعت کو خدا کی شریعت پر ترجیح دے کر تو اس نے اپنا قدم خود جہنم کی طرف ڈال دیا، پھر آخر اس کے پاؤں کے نیچے جنت کیسے ہو سکتی ہے؟ نمبر 6، بعض حالات میں یہ چیز جائز ہے کہ عورت پردے کی پوری پابندی کے ساتھ مردوں کو خطاب کرے، لیکن بالعموم جائز نہیں ہے۔ اس امر کا فیصلہ کرنا کہ کن حالات میں یہ چیز جائز ہے اور کن حالات میں جائز نہیں، صرف ایسے شخص یا اشخاص کا کام ہے جو مواقع اور حالات کو شرعی نقطہ نظر سے سمجھنے کی اہلیت بھی رکھتے ہوں اور شریعت کے منشا کے مطابق زندگی بسر کرنے کی نیت بھی ان میں پائی جاتی ہو۔ نمبر 7، لیڈر صاحبان کا حوالہ دے کر آپ نے جو سوال کیا ہے اس کا مختصر جواب تو یہ ہے کہ اگر اسلامی تہذیب اسی چیز کا نام ہے جس کی پیروی یہ حضرات خود اور ان کے اتباع میں مسلمان آج کل کر رہے ہیں، تو پھر اسلامی تہذیب اور یورپین تہذیب میں کوئی فرق نہیں ہے۔ پھر تو مسلمانوں کو وہ سب کچھ کرنا چاہیے جو آج کل یورپ میں ہو رہا ہے۔ لیکن اگر اسلامی تہذیب اس تہذیب کا نام ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی تھی، تو آج کل کے میڈیکل کالجوں اور نرسنگ کی تربیت گاہوں اور ہسپتالوں میں مسلمان لڑکیوں کو بھیجنے سے لاکھ درجے بہتر یہ ہے کہ ان کو قبروں میں دفن کر دیا جائے۔ راج الوقت گرلز کالجوں میں جا کر تعلیم حاصل کرنے اور پھر معلومات بننے کا معاملہ بھی اس سے کچھ مختلف نہیں ہے، البتہ اگر نظام تعلیم و تربیت ہمارے اپنے ہاتھ میں ہو اور ہم اپنے طریقوں پر لڑکیوں کو تیار کر کے ان سے تمدن کے ضروری کاموں کی خدمت لینے پر قادر ہوں، تو یقیناً ہم اس کا انتظام کریں گے کہ اسلامی حدود کی پابندی کرتے ہوئے لڑکیوں کو فن طب، سرجری، قائلہ گری، نرسنگ اور تربیت اطفال کی تعلیم دیں اور ان کو دوسرے علوم و فنون کی اعلیٰ تعلیم و تربیت دے کر معلومات بھی بنائیں اور ان سے تمدن کی دوسری مختلف ضروری خدمات بھی ایسے طریقوں پر لیں جو اسلامی تہذیب کے مطابق ہوں۔ اس سلسلے میں یہ بات بھی ضمن لائق تصریح ہے کہ ہم مسلمان اس مغربی نظریے کے قائل نہیں ہیں کہ تیمارداری، نرسنگ کا پیشہ عورت کے لیے مخصوص ہے اور یہ کہ زنانہ و مردانہ سب قسم کے اسپتالوں میں نرس عورت ہی ہونی چاہیے۔ ہمارے نزدیک اس خیال کے لیے کوئی علمی اور عقلی بنیاد نہیں ہے اور اخلاقی حیثیت سے یہ نہایت شرمناک ہے کہ نرس خواتین سے مرد بیماروں کی تیمارداری کے وہ کام لیے جائیں جنہیں مرد تیماردار بھی انجام دیتے ہوئے اعجاب محسوس کریں۔ اس بنا پر ہم مسلمان لوگ اگر عورتوں کو طبی خدمات کے لیے تیار کریں گے تو عورتوں کے علاج اور تیمارداری کے لیے کریں گے، نہ کہ عام طبی خدمات کے لیے۔ ہمارے نزدیک مردانہ ہسپتالوں کے لیے مرد ہی نرس ہونے چاہیے۔ نمبر 8،
जंग के मौके पर तीमारदारी, मरहम पट्टी, मुजाहिदों का खाना पकाना, असलहा और रसद रसानी, पैगाम रसानी वगैरह की खिदमत अंजाम देना औरतों के लिए जायज़ है। पर्दे के अहकाम से कबल भी ये खिदमत औरतें अंजाम देती थीं और उन अहकाम के आने के बाद भी देती रहीं और आज भी दे सकती हैं, लेकिन ये जवाज़ उस शर्त के साथ है कि फ़ौज इस्लामी हो, हुदूद अल्लाह की पाबंद हो और उन बदमाशों से पाक हो जिनमें आजकल की फ़ौजों ने नामवरी हासिल कर रखी है। WACI जैसे मासूम नामों से औरतों को भर्ती करना और फिर बदमाश सिपाहियों और अफसरों के लिए उनसे कहबागिरी की खिदमत लेना वो शैतानी काम है जिसके लिए कोई गुंजाइश बराए नाम भी इस्लामी तहजीब में नहीं निकल सकती।